आप देख रहे हैं कलमकार इंटरनेशनल, हर्फ सदा के आसमान पर रोशन अदीबों और दानश्वरों की तंजीम कलमकार इंटरनेशनल। शालोम एवरीवन, ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आज के इस प्रोग्राम का होस्ट बशीर गिल आसम और मेरे साथ हैं पास्टर फ़हीम ईसा साहिब पाकिस्तान से। और आज हम बात करेंगे पाक रूह की। आज ईद पेंतिकोस्त है और पूरे कलीसिया में, पूरी दुनिया के चर्चेज में, पूरी दुनिया की जो बड़ी बड़ी डिनोमिनेशंस हैं वहां पे आज ईद पेंतिकोस्त मनाया जा रहा है। रूह कुदस के नजूल का दिन मनाया जा रहा है और मसीहत में पाक रूह का जो तस्वर है वो बहुत गहरा है, यानी हमारे ईमान का हिस्सा है। इसलिए जब हम बात करते हैं पाक रूह की तो हमारी जो है वो हमारा दिल, हमारी आंखें झुक जाती हैं, हमारा सर जो है वो झुक जाता है, क्योंकि पाक रूह के बगैर ना तो खुदा की बादशाही में दाखिल हो सकते हैं, ना हम मसीही रहते हैं। जब हम खुदावंद के पाक रूह की बात करते हैं तो हमारे दिल खुशी से मामूर हो जाते हैं। मैं वाकई अभी मैं खुश हूं कि खुदावंद ने हमें मददगार भेजा है और खुदा यीशु मसीह ने फरमाया था कि मैं जाता हूं तुम्हारे लिए मददगार भेजूंगा। मददगार तो आज मैं मेरे नहायत ही प्यारे दोस्त और खुदावंद के खादम जनाब फ़हीम ईसा साहब, और देखिए हम एक दूसरे से बहुत सीखते हैं। जितने भी हमें फेसबुक पर देख रहे हैं, आज सोचें कि हम क्यों बड़ी ईद मना रहे हैं। और जितने भी बड़े बड़े चर्चेस हैं, जितने भी जो मसीही, हर एक मसीही इस बात का इकरार करता है कि हम पाक रूह की हदायत पे चलते हैं। अगर खुदावंद का पाक रूह हमारे साथ ना हो तो हम मसीही नहीं रहते, हम ईमानदार नहीं रहेंगे। इसलिए हम बात करते हैं आज पाक रूह की। तो मैं एक हवाला पर सब, थैंक यू सो मच, आपने वक्त दिया और बहुत से दोस्त हमारे साथ हैं। हम बहुत लंबी बात नहीं करेंगे आज हम बात करेंगे एक्ट्स में। देखें रसूलों के अमाल। और मैं ये भी बताता चलूं कि लोग अक्सर इसको ईमाल भी पढ़ते हैं। मैंने कुछ दोस्तों को सुना है, मैं बताता नहीं कि कौन थे वो, पढ़े लिखे थे, थियोलॉजियन थे। इसको ईमाल भी पढ़ते हैं, कुछ इसको पता नहीं क्या पढ़ते हैं, लेकिन ये अमाल है, अमल की जमा है, अमाल है, एक्ट्स है। तो इसलिए आप देखें, अगर आप बाइबल मुकद्दस को देखेंगे तो रसूलों के अमाल है, अलफ पर जबर है। तो मैं पढ़ता हूं बस अब आपके लिए एक दो बातें, तो हम देखते हैं। बस उन्होंने जमा होकर उसे ये पूछा कि खुदावंद, क्या तू उस वक्त इसराइल को बादशाही फिर अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और म्यादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं, लेकिन जब रूहुल कुदस तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदरी ने उसे उनकी नजरों से छुपा लिया। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सब की खताएं बख्शी जाएं, हम सबको हदायत मिले। जी बस साहब, थैंक यू सो मच। पहला जो बात है कि हम जो बात करते हैं ईद पेंतिकोस्त, पेंतिकोस्त तो 50वां दिन, ठीक है। 50वां दिन, और ईद जो है वो एक फेस्टिवल है, एक ईद मनाई जाती है। तो इसका थोड़ा सा पस मंजर बता दें 2-3 मिनट में प्लीज। जी बस अब ये बेसिकली जो हम जब यहूदी मुल्दाद में जाते हैं तो ये जो 50th डे है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ये इसकी जो थोड़ी सी ममासलत जो है वो मिलती है जुबली ईयर से। जी जुबली ईयर, ठीक है जी हाँ जी 49 7 टाइम्स, यानी 7 अदवार हैं, 7 साल के एक। और जब वो 49 होते हैं तो जो 7वां है वो आज़ादी का साल है। आज़ादी का साल, आज़ादी, जी जी, उसमें आप आज़ाद हो जाते हैं। और ये जो इसकी जो यानी आफ्टर यीशु मसीह की जो रेज़रेक्शन है, उसके बाद 40th डे पर यीशु मसीह की एसेंशन है, यीशु मसीह की रेज़रेक्शन से ये 50वां दिन बनता है। जी, जी, और ये आमो खास के लिए है। नबूवत जो है, नबूवत मैं यहाँ पे थोड़ी सी बता दूं, नबूवत 2 तरह की है। एक नबूवत है ज़माना करीब की, एक ज़माना बईद की। अब जो ज़माना करीब की नबूवत है वो पहला करंथियों उसका 14वां बाब 30वीं आयत में लिखा है कि उससे तसल्ली
ہوتی ہے, اسے نصیحت ہم کرتے ہیں, ترقی ہوتی ہے کلیسیا کی. لیکن جو نبوت بعید ہے, زمانہ بعید کی, اس کو ہمیں اس کا پتہ نہیں چل سکتا جی کیونکہ وہ ہماری عقل سے اور چیزوں سے باہر ہے. ہاں جی ہاں جی اب جو نبوت کی گئی ہے یوئیل کی کتاب میں, جی اس صحیفے میں, اس میں کیا ہے کہ جو آخری زمانہ ہوگا اس میں کیا ہوگا کہ ہر فرد بشر پر وہ اپنی روح نازل کرے گا. آمین. اب یہ جو یہ جو روح القدس ہے, اب یہ عام و خاص پر ہے. پہلے خاص آپ کو نظر آئیں گے لوگ, اب عام و خاص پہ ہر ایک شخص پر, ہر فرد بشر پر وہ اپنی روح نازل کرے گا. تو یہ دن تھا جس پر ہر فرد بشر جو ہے وہ اس کو ریسیو کر سکتا ہے, اور اس کا آغاز جو ہے وہ آپ کو یروشلم سے نظر آتا ہے, جہاں پر وہ اعمال کی کتاب 2 باب جہاں بھی لکھا ہوا ہے. تو ایسے میں ضرور ہے کہ ہم روح القدس کے بارے میں جانیں کہ روح القدس ہے کیا, ایکچوئل میں کون ہے. جی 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 بالکل بالکل. تو میں 2 باتیں, کیونکہ آپ نے یہ سیشن رکھا ہے, میں چاہوں گا کہ اس میں تھوڑے ٹائم میں اس کی کلیئرٹی کروں. اس میں جو اہم بات ہے وہ ذات اور شخصیت کی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ٹرینٹی میں بھی ہمیں پھر سمجھ آتی ہے کہ یہ روح القدس کیسے ہے. 2 باتیں اگر ہمیں سمجھ آئیں, ایک ذات بینگ اور ایک شخصیت پرسن. مثال کے طور پہ انسان کی ہم مثال دیتا ہوں میں. ہم انسان جو پیدا ہوتے ہیں روح بدن جان میں پیدا ہوتے ہیں, وہ ذات ہے. ذات کا لغوی معنی ہے ساخت, بناوٹ. روح بدن جان ہماری ساخت ہے, بناوٹ ہے. اور جو پرسن ہے وہ ایک فرق حصہ ہے. اگر ذات پیدا ہوگی, روح بدن جان پیدا ہوگی ہے, لیکن اس کے ساتھ شخصیت پیدا نہیں ہوئی, تو وہ کام نہیں ہے. روح بدن جان پیدا ہوا ہے, ایک انسان پیدا ہوا ہے, وہ مرد ہے یا عورت ہے, اس کے ساتھ اس کی شخصیت کا پیدا ہونا بھی بہت ضروری ہے. اور شخصیت جو پیدا ہوتی ہے وہ 3 چیزوں سے پیدا ہوتی ہے, تھنک, فیل اور پلان. سوچنا, محسوس کرنا, ارادہ کرنا. اب جب ہم روح القدس کی بات کرتے ہیں تو روح القدس ایک مکمل پرسن ہے, مکمل پرسنالٹی ہے, مکمل پرسنالٹی. جی مکمل پرسنالٹی ہے. لیکن اس میں جو خوبصورت بات ہے, جو سمجھنے کی بات ہے, پوری کتاب مقدس میں آپ کو خدا کا ظہور نظر آتا ہے. خدا باپ جو ہیں انہوں نے مقدس موسیٰ کو کہا کہ میں تجھے چٹان کی شگاف میں رکھوں گا اور تو میرا چہرہ نہیں دیکھ سکے گا, تو مجھے پیچھے سے دیکھے گا, کیونکہ کوئی شخص مجھے دیکھ کر زندہ نہیں رہ سکتا. یسوع مسیح جو ہے وہ انکارنیشن, تجسم ہوا ان کا. وہ آپ کو تجسم میں نظر آتے ہیں, جسم میں ہم نے اس کو دیکھا, ٹھیک ہے, خدا کا کلام بیان کرتا ہے. لیکن روح القدس جو ہے وہ ٹوٹل نان مٹیریل ہے, وہ انویزیبل ہے. وہ انسان کے اندر سے ہو کر کام کرتا ہے, یا خدا کا جو کام ہے, جو منصوبہ ہے, جو یسوع مسیح کا منصوبہ ہے, وہ خدا کے کاموں کو یا خدا کے کام جو ہے ان کا اہتمام, اس کا جو اس کو کہہ لیں کہ آپ کو ترتیب, اہتمام جو ہے, یا اس کی جو ترتیب ہے, یا اس کی جو آپ کہہ لیں کہ اس کو سیٹل کرنا ہے, وہ اس کا کام ہے. تو یہاں پر ڈاکٹر صاحب جو ہے یہ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یہ روح القدس ایک پرسنالٹی ہے. اور اسی لیے مکاشفہ کی کتاب کے 22ویں باب میں 2 جو ہے وہ تختوں کا ذکر ہے. مکاشفہ کی کتاب جب ہم پڑھیں اس کا 22واں باب, تو وہاں پر لکھا ہوا ہے, میں یہ حوالہ بھی تھوڑا سا پڑھوں گا تاکہ اس میں بھی میں سمجھ. 2 باب اور اس کی 30 آیت پڑھتے ہیں, اور لکھا پھر لعنت نہ ہوگی, خدا اور برے کا تخت اس شہر میں ہوگا اور اس کے بندے اس کی عبادت کریں گے. تو یہ روح القدس یعنی جو ہے, اس کا مطلب کہ نان مٹیریل حالت میں ہے, وہ انویزیبل ہے, وہ فزیکل نہیں ہے, لیکن کام اس کا پورا ہے. جی آگے کوئی بات ہے یا میں اس کو جاری رکھوں؟ جی جی آگے. ہاں بالکل. عید پینتیکس کے دن جب وہ سب ایک جگہ جمع تھے کہ یکایک آسمان سے ایسی آواز آئی. اب یہ دیکھیں, خداوند کے پاک روح کا جو تعلق ہے وہ آسمان کی بادشاہی, آپ نے دیکھا ہوگا پہلے چیپٹر میں بھی آسمان کی بادشاہی کا ذکر ہے. ہم آج اس کے اوپر اس موضوع بات نہیں کریں گے. آج ہم 6 بجے بعد بات چیت کریں گے, جیسے ہمارے ایک پینل میں کہ پاک روح کا نزول اور آسمان کی بادشاہی یا خدا کی بادشاہی. تو اس کا ان کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے. جب تک آپ کے پاس پاک روح نہیں ہوگا, خداوند کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے. ہمارے اندر جو ہے, ہماری کرسچینٹی میں, مسیحیت میں, پاک روح آپ کو پیوریفائی کرتا ہے. آپ مطلب پیوریفائی ہوں گے تو پاک روح ملے گا, اس کے پہلے تو پاک روح آپ نہیں مل سکتا. تو پاک روح وہ اب دیکھیں یہاں پہ کیا ہے, ان پاک روح کے ساتھ تعلق کیا ہے. آندھی کا سناٹا ہوتا ہے اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے
गूंज गया और उन्हें आग के शोला किसी फटी हुई जुबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी और जब वो रूह कुदस से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। रूह ने, पाक रूह ने ताकत बख्शी। यानी ये भी है कि मैं अपने नाज़रीन को, अपने उन तमाम दोस्तों को, अहबाब को ये बताना चाहता हूँ कि पाक रूह खालिक भी है, पाक रूह हमें ताकत बख्शता है, वो ताकत का सोर्स है, ताकत का सोर्स है। और वो हमें ताकत कौन से मिलती है? रूहानी ताकत मिलती है। तो पास्टर ये जो पाक रूह के साथ ताकत का ताल्लुक है, कुव्वत का ताल्लुक है, क्या है इसका, जरा थोड़ा सा आप क्लियर करेंगे प्लीज। सर मैं, अगर आप इजाजत दें तो मैं इसको पैदाइश से शुरू करना चाहता हूँ। जी जी जी। पैदाइश में स्टार्टिंग में ही बहुत खूबसूरत है कि खुदा का रूह पानी की सतह पर जुम्बिश बिल्कुल करता था। हाँ जी। और क्रिएशन में वो हर जगह पर है। ये इंसानी तख्लीक में भी उसका बड़ा गहरा असर है। ये सांस का लेना, हम रूह बदन जान रखते हैं। मैं सिर्फ इंसानी बात करूं, फिर उसके बाद हम रूहानी बात की तरफ आते हैं। तो रूहानी बात ये है कि जिस्मानी बात ये है कि खुदा ने कहा कि आओ हम इंसान को बने, पैदा करें, उसकी तकलीफ। और उस आओ हम में जब हम उसको पढ़ते हैं, आप भी, क्योंकि हिब्रू भी है और ग्रीक भी है, हम उसमें चले जाते हैं। एलोहीम का जैसे जिक्र हम पढ़ते हैं,